हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं मोहम्मद शादाब अहमद। आप देख रहे हैं राही रैंकर यूट्यूब चैनल। आज का ये पहला वीडियो है बीपीएससी टीआरई 4 के लिए, जिसमें हम लोग बात करने जा रहे हैं तारीख़ ज़बान उर्दू के बारे में। यानी उर्दू ज़बान की जो तारीख़ है उसको आज देखेंगे और उसको समझने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये क्लास। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं ज़बान की तारीफ़। यानी ज़बान कहते किसको हैं? आवाज़ों और तहरीर का जो निज़ाम है, जिसे इंसान अपने ख़यालात और एहसासात के इज़हार के लिए इस्तेमाल करता है, उसे हम ज़बान कहते हैं। यानी कोई भी जो थॉट है, कोई आइडियाज़ है, उसको हम एक्सप्रेस करने के लिए, इज़हार करने के लिए जिस चीज़ का इस्तेमाल करते हैं उसी को हम ज़बान कहते हैं। अब दूसरी तारीफ़ आप यहाँ से देखें कि ज़बान ही हमें इंसान बनाती है। एक सेंटेंस मैंने लिखा है यहाँ पे कि ज़बान ही जो है हमें इंसान बनाती है। यानी ज़बान के ज़रिए हमारे और जानवरों और दूसरे मखलूक़ात के दरमियान एक फ़र्क वाज़े हो जाती है कि हम इंसान हैं और वो जानवर, क्योंकि उनके पास ज़बान तो है लेकिन क़ुव्वत गोयाई तो है, लेकिन उस क़ुव्वत गोयाई के सबब कोई ऐसी चीज़ समझ में नहीं आती है। यानी कोई वो एक्सप्रेस या कोई वो थॉट को, कोई फ़िक्र को वो हमें बता नहीं सकते हैं। बस एक आवाज़ है, जैसे मैं की आवाज़ है या भैं की आवाज़ है, वो इसमें सौत तो है लेकिन उसके ज़रिए हम किसी चीज़ को समझ नहीं सकते हैं। लेकिन जब कोई चीज़, कोई थॉट को हम दूसरे तक पहुंचाना चाहते हैं तो एक ही वसीला बनता है और वो है ज़बान। उसी के माध्यम से हम, उसी के ज़रिए से हम किसी अपनी बात को दूसरे तक पहुंचाते हैं। तो और जो ज़बान है वो एक कुदरती तरीक़ा है सीखने के लिए। ज़बान को सीखने के दो तरीक़े होते हैं, एक है लैंग्वेज एक्विजिशन और एक है लैंग्वेज लर्निंग। तो बच्चे जो सीखते हैं वो लैंग्वेज एक्विजिशन होता है, उसी के माध्यम से वो इंसानी शनाख्त में आते हैं। और एक होता है लैंग्वेज लर्निंग, यानी मदर टंग के अलावा जो ज़बान हम लोग सीखते हैं वो होती है लैंग्वेज लर्निंग। तो हमें यहाँ जानना ज़रूरी है कि ज़बान ही हमें इंसान बनाती है। आपको समझ में आ गया होगा कि इंसान बनाने की वजह क्या है? ज़बान के माध्यम से हम सारी बात को दूसरे तक पहुंचाते हैं। और ज़बान की जो सबसे ज़रूरी चीज़ होती है वो तीन चीज़ों पर होती है। वो एक होता है सेंडर, और दूसरा होता है मीडियम, और तीसरा होता है रिसीवर। इन तीनों के बीच की जो कम्युनिकेशन होता है, इसी चीज़ को ज़बान कहते हैं। अब आगे देखते हैं। इस तरह लोग बातचीत करते हैं, ज़बान ही से लोग बातचीत करते हैं। ज़बान सीखने की इसका मतलब ये है कि आपने दूसरों के साथ मौसर तरीक़े से, इफ़ेक्टिव वे में जब बातचीत करने के लिए अल्फाज, साख्त और ग्रामर के पेचीदा निज़ाम में महारत हासिल कर ली है, इसी को हम ज़बान कहते हैं। कि ज़बान जब आप सीख जाते हैं तो उसके अल्फाज, उसकी साख्त, उसके ग्रामर, उसके पेचीदा निज़ाम, यानी उसके जो स्ट्रक्चर हैं उसमें महारत हासिल कर लेते हैं, तो तब जाके एक ज़बान बनती है। तो ज़्यादातर लोगों के लिए ज़बान जो है वो ज़बान कुदरती तौर पर आती है। कोई भी जो ज़बान होती है ना, वो कुदरती तौर पर लोगों को आती है। बाद में कोई ज़बान अगर नहीं सीखनी होती है तो वो लोग सीखते हैं। लेकिन जैसे उर्दू है, फ़ारसी है, फ़ारस का रहने वाला है या ईरान का रहने वाला है, तो वो फ़ारसी बोलेंगे क्योंकि वो कुदरती तौर पर वो इन्वायरमेंट उनको मिलता है। तो हमें यहाँ ये जानना है कि ख़यालात और एहसासात के इज़हार का जो ज़रिया है वो एक ही है, वो है ज़बान। अब तारीख़ ज़बान उर्दू हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। कौन सी ज़बान? तारीख़ ज़बान उर्दू, यानी उर्दू ज़बान की तारीख़ को आज पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि ज़बान जो है ज़मान व मकान के एतबार से, किसके एतबार से? ज़मान व मकान के एतबार से एक दूसरे से मुख्तलिफ होती है। क्या होती है? यानी जगह और वक्त के, यानी कहाँ पे क्या बोलना है इन सारी एतबार से ज़बान जो है एक दूसरे से मुख्तलिफ होती है। और माहिर लिसानियात ने ज़बान को 8 ख़ानदानों में तकसीम किया है। उसकी किस बिना पे तकसीम किया है? तकसीम की जो बिना है वो है सौती, सरफ़ी और नहवी बिना पे, नहवी खसूसियात की बिना पे ज़बान को 8 ख़ानदानों में तकसीम किया है। 8 ख़ानदानों में तकसीम किया है। सबसे पहला जो ख़ानदान है वो आपका हो जाएगा सामी ख़ानदान। कौन सा ख़ानदान?
سامی، دوسرا ہو جائے گا آپ کا ہند چینی، تیسرا ہو جائے گا آپ کا دراوڑی، چوتھا ہو جائے گا آپ کا منڈا، پانچواں ہو جائے گا آپ کا افریقہ کی بانتو، چھٹا آپ کا امریکی، ساتواں آپ کا ہو جائے گا ملایائی، اور آخر میں آٹھواں آپ کا ہو جائے گا ہند یوروپی۔ ہمیں اس کے بارے میں ابھی جاننا نہیں ہے، افریقہ کی بانتو، منڈا وغیرہ، بس اس کا جان لیں ذرا سا نالج کے لیے کہ سامی سے عربی اور عبرانی نکلی ہے، عربی اور عبرانی۔ دراوڑی جو ہے یہ ہندوستان کی ایک زبان جو تمل، تیلگو، ساؤتھ میں بولی جانے والی زبان جو بھی نکلی ہے وہ دراوڑی سے نکلی ہے۔ ہمیں یہاں جاننا ہے ماہر لسان ہند یوروپی کے بارے میں، کیونکہ ہند یوروپی سے ہی اردو اور ہندی نکلی ہے، اور ہم لوگ پڑھ رہے ہیں تاریخ زبان اردو، تو اردو جو نکلی ہے وہ ہند یوروپی خاندان سے اردو کی نشو و نما ہوئی ہے۔ ماہر لسانیات نے پہلا پوائنٹ دیکھیں آپ، ماہر لسانیات کے اعتبار سے زبان سب سے زیادہ جو وسیع ہند یوروپی خاندان ہے۔ کون سی زبان؟ ہند یوروپی جو خاندان ہے وہ سب سے زیادہ وسیع ہے۔ اردو اور ہندی کا تعلق ہند یوروپی خاندان سے، میں نے بتایا تھا آپ کو اردو اور ہندی کا تعلق کس خاندان سے ہے؟ تو ہند یوروپی خاندان سے ہے۔ تیسرا پوائنٹ دیکھیں، ہندوستان آ کر ہند یوروپی اپنے ارتقائی دور میں، شروعاتی دور میں جب ہند یوروپی ہندوستان آتی ہے تو وہ ہند ایرانی میں تبدیل ہو جاتی ہے، وہاں سے گزر کر ہند آریائی کی شکل اختیار کر لیتی ہے۔ تو ہند آریائی کی شکل جب اختیار کرتی ہے، یعنی اردو کی جو نشو و نما ہوئی، سب سے پہلے وہ ارتقائی دور جو ہے وہ ہند ایرانی ہے، اس سے منتقل ہو کے ہند آریائی کی شکل اختیار کی، اور ہند آریائی کو 3 ادوار میں تقسیم کیا گیا ہے۔ کتنے ادوار میں تقسیم کیا گیا ہے؟ 3 ادوار میں۔ سب سے پہلا جو ہے وہ ہے قدیم ہند آریائی، اور دوسرا ہے وسطی ہند آریائی، اور تیسرا ہے جدید ہند آریائی۔ اب اس کی مدت دیکھ لیتے ہیں۔ قدیم ہند آریائی جو ہے وہ 1500 قبل مسیح سے 500 قبل مسیح تک شمار کیا جاتا ہے۔ 1500 قبل مسیح سے 500 قبل مسیح تک شمار کیا جاتا ہے، اور وسطی ہند آریائی 500 قبل مسیح سے 1000 قبل مسیح تک شمار کیا جاتا ہے۔ اور اس کے بعد آتا ہے جدید ہند آریائی۔ جدید ہند آریائی کو 1000 سال سے تاحال شمار کیا جاتا ہے، یعنی ابھی تک جو ہے وہ جدید ہند آریائی میں شمال ہوتی ہے اردو۔ ٹھیک ہے، تو آپ کو معلوم ہو گیا ہوگا کہ ہند آریائی کو 3 ادوار میں تقسیم کیا گیا ہے، قدیم ہند آریائی، وسطی ہند آریائی اور جدید ہند آریائی۔ ان تینوں کی جو مدت ہے وہ بھی میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا۔ اب اس کے علاوہ اس کے بعد جو ہے دوسرے ویڈیو میں، آگے والی ویڈیو میں ہم لوگ دیکھیں گے قدیم ہند آریائی کے بارے میں پڑھیں گے، اس کی مدت پڑھیں گے، اس کی کون سی وہاں سے نکلتی ہے زبان نکلتی ہے، جیسے وسطی ہند آریائی میں جیسے پراکرت کا پالی ہے، اور شمالی ہند میں ہندوستان کو بھی 4 نقشوں کے اعتبار سے پڑھیں گے، شمال، جنوب، مشرق، مغرب وغیرہ۔ اس کے بعد والی ویڈیو میں ہم لوگ پڑھیں گے رفتہ رفتہ، یعنی پہلے قدیم پڑھیں گے، پھر وسطی ہند آریائی پڑھیں گے، جدید پڑھیں گے، پھر اپبھرنش، اسی کے نیچے جو اپبھرنش ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے، پھر آپ کا ہو جائے گا اپبھرنش ہے، پراکرت ہے، اور لسانیات کے جو تحقیق کار ہیں ان کے جو اقوال ہیں ان کو بھی ہم لوگ دیکھیں گے آگے والی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے بہت بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے یہاں تک دیکھا۔ اگر آپ پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب اور لائک اور شیئر بھی ضرور